अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद करता हूँ सब अल्लाह के फजल करम से खैरियत से होंगे। मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब की शायरी पेश कर रहा था और मेरे ख्याल में एक दो वीडियो पेश की थी। जहाँ से सिलसिला ख़त्म हुआ था वहीं से शुरू करते हैं। और आज मिर्ज़ा साहब की गज़ल नंबर 3 के अशार नंबर 1 सा 3 हम देखेंगे। तो गज़ल नंबर 3 का पहला शेर है कि कहते हो न देंगे हम दिल अगर पड़ा पाया। कहते हो न देंगे हम दिल अगर पड़ा पाया। दिल कहाँ के गुम कीजे हमने मुद्दा पाया। और इश्क से तबीयत ने जीस का मजा पाया। इश्क से तबीयत ने जीस का मजा पाया। दर्द की दवा पाई, दर्द बेदवा पाया। और तीसरा शेर है कि दोस्तदार दुश्मन है इत्मीनान दिल मालूम। आह बेअसर देखी नाला ना रसा पाया। तो मुश्किल अल्फाज तो मेरे ख्याल में इसमें कुछ भी नहीं है, लेकिन गालिब का ये अंदाज ही ऐसा है कि वो एक जो बिल्कुल सादे अल्फाज में भी उनको इस तरह जो है वो शायरी में परोते हैं कि उनका जो मतलब है वो हमें बड़ा ही मुश्किल और बड़ा ही पेचीदा जो है वो नजर आता है। तो जैसे पहला शेर है कि कहते हो न देंगे हम दिल अगर पड़ा पाया। तो इसमें कोई भी ऐसा मुश्किल लफ्ज नहीं है। दूसरे मिसरे में है कि दिल कहाँ के गुम कीजिए हमने मुद्दा पाया। मुद्दा पाना मकसद, गर्ज, मतलब, ख्वाहिश, मर्जी। और दूसरा शेर में देखिए, इश्क से तबीयत ने जीस का मजा पाया। इसमें जीस जिंदगी, दर्द बेदवा, ऐसा दर्द जिसकी कोई दवा ना हो, जिसका कोई दारू ना हो, जिसका कोई चारा ना हो। और तीसरे शेर में दोस्तदार दुश्मन है इत्मीनान दिल मारो। अब इत्मीनान आपके साथ भरोसा करना, और दोस्तदार यानी दोस्त जो है, और बेअसर, आह बेअसर यानी बेअसर बगैर असर के, नाला फरियाद, आहो बका, और नारसा रसाई तक ना पहुंचने वाला, बेमकसद मंजिल तक या मकसद तक ना पहुंचने वाला। तो ये थोड़े से मुश्किल अल्फाज हैं। अब इनकी अगर हम गौर करें तशरीह पे, तो कहते हो न देंगे हम दिल अगर पड़ा पाया। दिल कहाँ के गुम कीजिए हमने मुद्दा पाया। यानी अब गालिब कहते हो, क्या महबूब तुम कहते हो कि तेरा दिल कहीं अगर पड़ा मिल गया, कहीं पड़ा पाएंगे, तो हम वापस न देंगे। कहते हो न देंगे हम दिल अगर पड़ा पाया। कहीं तुम्हारा दिल पड़ा हुआ मिल गया तो हम उसको वापस नहीं देंगे। अगर उसमें से दिल कहाँ के गुम कीजिए हमने मुद्दा पाया। लेकिन आप कहते हैं लेकिन हमारे पास दिल है ही कहाँ कि गुम हो, वो तो हम पहले ही दे चुके। अलबत्ता आपकी इस बात का मतलब अब समझ गए हैं, यानी कि हमारा दिल तुम्हारे पास है और मुद्दा भी यही है कि तुम्हारे पास ही रहे। यानी जैसे दो बेतकल्लफ दोस्तों में से किसी की चीज गुम हो जाए और दूसरे के हाथ आ जाए तो वो उसे छुपाए रखता है और मालिक से कहता है अगर वो चीज हमें मिल गई तो हम हरगिज वापस ना दें। इसी से जो गालिब है वो इस मजमून को बड़े पुरलुत्फ अंदाज में बांधा है कि कहते हैं कि हमने मुद्दा पाया। दिल कहाँ के गुम कीजिए हमने, यानी हमने मुद्दा पाया कि दो मतलब है। अव्वल ये कि हमने तुम्हारा मतलब समझ लिया है, यानी दिल तुम्हारे पास है। दोम ये कि दिल का तुम्हारे पास रहना ही असल हमारा मकसद था, असल हमारा मुद्दा था। तो ये यानी मुख्तसर सी इसकी तशरीह बनती है। या दूसरा शेर क्या है कि इश्क से तबीयत ने रीस का मजा पाया, दर्द की दवा पाई, दर्द बेदवा पाया। यानी जिंदगी बेकैफ और बेलुत्फी नहीं, तरह तरह की तकलीफों और दुखों से भरी हुई थी। यानी इश्क से तबीयत ने रीस का फरमाया, यानी जिंदगी जो है वो बेकैफ थी, बेलुत्फ थी, तरह तरह के दुखों और तकलीफें उसमें भरी हुई थी। और उन्होंने जिंदगी में खास लज्जत और जो कैफियत पैदा कर दी है इस इश्क ने। यानी जैसा ही इश्क में हुआ और इश्क ने उस जिंदगी में एक खास लज्जत और कैफियत पैदा कर दी है जिससे तमाम दर्द और दुख मिट गए।
وہ کس لیے کہ درد کی دوا پائی، یعنی جب عشق ہوا وہ جو پہلے درد تھے جتنے وہ سارے مٹ گئے، لیکن درد بے دوا پایا، لیکن خود عشق جو ہے وہ ایک ایسا درد ہے کہ جس کی کوئی دوا نہیں، یعنی درد سے، عشق سے پہلے جو درد تھے زندگی میں، پہلی جو تکلیفیں تھیں، پہلے جو مشکلیں تھیں وہ تو مٹ گئیں، لیکن اب عشق کے آنے سے جو درد ملا ہے، جو تکلیفیں، جو مشکلیں آئی ہیں، ان کا کوئی چارہ نہیں، ان کی کوئی دوا نہیں۔ یعنی زندگی کے بے کیف اور بے مزہ ہونے کا سبب بظاہر یہ ہے کہ کسی شے سے کوئی دل بستگی نہ ہو، یوں ہی صبح شام کٹ رہے ہوں، لیکن عشق سے خاص دل بستگی پیدا کر کے زندگی کو پرمزہ بنا دیا ہے۔ یعنی بغیر عشق کے زندگی جو ہے وہ یوں ہی گزر رہی تھی، صبح ہو رہی تھی، شام ہو رہی تھی، اور بے کیف تھی، بے لطف تھی، لیکن عشق نے آ کے اس کو بدل دیا ہے، زندگی کو پرمزہ کر دیا ہے۔ اور یہ حقیقت متعدشی نہیں کہ زندگی گونا گو آرزو سے لبریز ہوتی ہے، کوئی آرزو ایسی نہیں جسے پورا کرنے کے لیے محنت و مشقت سے کام نہ لینا پڑے۔ محنت و مشقت کے بعد بھی بعض آرزویں پوری ہوتی ہیں، بعض نہیں ہوتی، گویا ان آرزوؤں کے بعد زندگی دکھ درد کا مرقع بن جاتی ہے۔ عشق ہوتا ہے، عشق آیا تو تمام دکھ اس نے مٹا دیے۔ بہرحال عشق ہی زندگی میں لطف اور کیفیت پیدا کرتا ہے، اور تمام دکھوں کا وہی علاج ہے، لیکن خود اس کی کوئی دوا نہیں۔ آگے دیکھیے کہ شعر نمبر 2 کہ دوست دار دشمن ہے اعتماد دل معلوم، آہ بے اثر دیکھی نالا نہ رسا پائے۔ یعنی کہتے ہیں کہ جس سے ہم محبت کرتے ہیں، جو ہمارا دوست ہے، وہ ہماری جان کا دشمن ہے، اور یہ جو ہمارا اعتماد دل معلوم، دوست دار دشمن ہے اعتماد دل معلوم، یہ ہمارا جو دل ہے یہ بھی ہمارا ساتھ چھوڑ کر اسی دوست کا بن گیا ہے۔ ظاہر ہے کہ اب اس پہ کیا اعتماد کیا جائے، یعنی دوست دار دشمن ہے، جو دوست دار تھا، جس سے ہمیں محبت تھی، وہ تو ہمارا دشمن ہے ہی، ہمارا جو دل ہے یہ بھی اس کا ہو گیا ہے، تو ظاہر ہے کہ اب اس پہ کیا بھروسہ کرو، تمہارے دل معروف ہے، اس پہ کیا بھروسہ کریں جو دل ہی یعنی دشمن دار کا ہو گیا ہے۔ یعنی دشمن سے دل کی دوستی کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ اس نے جتنی آہیں کی، آہ بے سر دیکھی نالا نہ رسا پایا۔ یعنی اب دوست سے دوستی کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ جتنی بھی آہ تھی ان کا اس میں اثر پیدا نہیں ہو سکا، اور جتنے نالے کھینچے تھے، جتنی آہ و بقا کی تھی، وہ مقصد پر نہیں پہنچ سکے، وہ منزل تک نہیں پہنچ پائے۔ اس شعر میں مرزا صاحب نے نہایت بڑی ہی پر لطف طریقے پر اپنے عشق کی کیفیت کو بیان کیا ہے کہ عشق مرکز دل ہوتا ہے، وہ محبوب کے ساتھ ہے، لیکن مرزا اپنے آپ کو ایک الگ شخص فرض کر کے آہ و فغاں کر رہے ہیں۔ یعنی وہ کہتے ہیں کہ وہ ایک الگ شخص کی طرح آہ و فغاں کی بے اصلی کا یہ سبب بتاتے ہیں کہ آہ بے اثر دیکھی نالا نہ رسا پایا، کہ آہ بھی بے اثر تھی اور جو نالا فریاد تھا وہ بھی اپنے مزے تک نہیں پہنچا، تو یہ سبب یہ بتاتے ہیں کہ جب دل ہی ساتھ نہیں تو میرے رونے دھونے سے کیا حاصل ہوگا، آہ بھی بے اثر رہے گی اور نالا نارسا رہے گا۔ یعنی دل جو ہے وہ بھی دشمن کا ہو چکا، تو اب آہو آہ اور نالا فغا سے کوئی فائدہ نہیں۔ تو یہ اشعار دوبارہ سے شعر کو پڑھ دیتا ہوں تاکہ آپ لوگوں پر اس کا صحیح مطلب جو ہے وہ واضح ہو، بغیر میرے ٹوٹے پھوٹے الفاظ کی تشریح کے، کہ کہتے ہو نہ دیں گے ہم دل اگر پڑا پایا، دل کہاں کہ گم کیجے ہم نے مدعا پایا، عشق سے طبیعت نے زیست کا مزہ پایا، درد کی دوا پائی درد بے دوا پایا، اور دوست دار دشمن ہے اعتماد دل معلوم، آہ بے اثر دیکھی نالا نہ رسا پائے۔ اجازت دیجیے، انشاءاللہ اسی غزل کے پھر اگلے اشعار کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے، اور آپ بہت خیال رکھیے اور میرے چینل کا بھی
اللہ حافظ.